वो फरियाद सुनता है। हमारे यहाँ तो कराची में तो बड़ा मसला है यार, मददगार पुलिस के बोर्ड देखे मैंने 15 नंबर, तुम मददगार पुलिस, स्कूटर चोरी हो गई, अल मदद या पुलिस करके फोन करो, मददगार पुलिस मौजूद है 15 नंबर में। अब क्या ख्याल है, उसको दो मशवरा, पुलिस से मदद नहीं लेनी, डायरेक्ट अल्लाह को अर्ज करो कि स्कूटर चोरी हो गई है, अल्लाह से अर्ज करते या अल्लाह तू ही दीवार बना दे, इनको क्यों कहते हो? तो ये मतलब दुनिया के निजाम है, आलम असबाब, एक दूसरे से मदद के बगैर तो कुछ भी नहीं होता। अगर माँ दूध ना पिलाए तो यूं डाल दे, क्या ख्याल है बच्चे का होगा क्या? जो होगा आप समझते हैं। तो माँ इसकी मदद करती है, दूध पिलाती है, फिर थोड़ा संभलता है, बाप मदद करता है। इनको ये बाबा जानी और इनके बुजुर्गों ने ये पढ़ा दिया है कि जी हम अम्मी से रोटी नहीं मांगते, तो अगर हम बाबे से मांग लेंगे तो इसमें कौन सा शिरक है? ये बाबा जानी की एक वीडियो में कह रहे थे कि अगर एक डिस्प्रिन की गोली जो है वो मुश्किल कुशा हो सकती है तो बाबा क्यों नहीं हो सकता? तो बाबा जानी फिर बाबे के पास ही जाना था ना, जब पेशाब बंद हुआ था तो आगा खान से क्यों जाके ऑपरेशन करवाया था? जाते किसी मजार के ऊपर, खतरा भी किसी बुजुर्ग से जाके करवाते निगाह मार के। केड़ा बाबा रेकटो जो निगाह मार के ऑपरेशन करता है? हम एक नौ मौलूद बच्चा ले जाएंगे, उसके सामने वो निगाह मार कर उसके खतरे करे बगैर ब्लेड मारे, और अगर खतरा ना हुआ। दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे इंजीनियर मोहम्मद रियाज साहब ने मौलाना इलियास कादरी साहब अलमारूफ जो बाबा जानी हैं उनके जवाब देते हुए ये कहा कि मौलाना इलियास कादरी साहब जो ये कहते हैं कि गैरुल्लाह से मदद मांगना जायज़ है। यानी आपको पता होगा कि हमारे जो दावत इस्लामी वाले भाई लोग हैं वो क्या करते हैं कि अल्लाह ताला के अलावा दूसरे और जो लोग हैं गैरुल्लाह से भी मदद मांगने के कायल हैं। यानी गौसुल आजम, इसके अलावा और दीगर जितने भी औलिया अल्लाह हैं उनसे भी ये मदद मांगते हैं गायबाना तौर पर। तो इस हवाले से इंजीनियर मोहम्मद रियाज साहब का जो मौक़िफ़ है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है कि आप अल्लाह ताला के अलावा दूसरे किसी भी गैरुल्लाह से मदद आप नहीं मांग सकते। तो इसके साथ साथ इंजीनियर साहब का ये भी कहना है कि मौलाना इलियास कादरी साहब जो ये कहते हैं कि गैरुल्लाह से मदद मांगना जायज़ है। तो मौलाना इलियास कादरी साहब जो हैं वो जब खुद बीमार होते हैं तो वो फिर अस्पतालों में क्यों जाते हैं? उनको भी चाहिए कि दरबारों के ऊपर जाएं, यानी पीरों के पास जाएं, तो उनसे मदद मांगे, उनसे कहें कि मेरा ये मसला जो है ये आप हल करें। तो इस हवाले से इंजीनियर मोहम्मद रियाज साहब ने बड़े अच्छे तरीके से जवाब दिया है मौलाना इलियास कादरी साहब की बातों का। ये मौलाना इलियास कादरी साहब जो दलाइल रखते हैं कि गैरुल्लाह से मदद मांगना जायज़ है। मौलाना इलियास कादरी साहब इसके अलावा अहले सुन्नत वल जमात की बहुत से उलमा हैं जो ये कहते हैं कि देखें जी, हम तो पुलिस से भी मदद मांगते हैं, हम गैरुल्लाह से भी मदद मांग सकते हैं। इस हवाले से आप वीडियो देखें, उसके बाद हम बात करें। जो फरियाद सुनता है, हमारे यहाँ तो कराची में तो बड़ा मसला है यार, मददगार पुलिस के बोर्ड देखे मैंने 15 नंबर, तुम मददगार पुलिस, स्कूटर चोरी हो गई, अल मदद या पुलिस करके फोन करो, मददगार पुलिस मौजूद है 15 नंबर में। अब क्या ख्याल है, उसको दो मशवरा, पुलिस से मदद नहीं लेनी, डायरेक्ट अल्लाह को अर्ज करो कि स्कूटर चोरी हो गई है। हरज नहीं है इसमें अल्लाह की बारगाह में अर्ज करने में, लेकिन मतलब ये है कि निजाम बना हुआ है कायनात का, तो ये निजाम भी तो चलेगा ही ना यार। तो इसमें मतलब कोई हर्ज नहीं है। कुरान करीम में है कि जब सिकंदर ज़ुल्क़रनैन ने वो दीवार बनाई ना, सद्दे सिकंदरी मशहूर है, लोगों से आपने फरमाया अईनूनी बिक़ुव्वा, मेरी ताकत के साथ मदद करो। अब इन्हें समझाओ जाके ये क्या कर दिया आपने, या अल्लाह से अर्ज करते या अल्लाह तू ही दीवार बना दे, इनको क्यों कहते हो? तो ये मतलब दुनिया के निजाम है, आलम असबाब, एक दूसरे से मदद के बगैर तो कुछ भी नहीं होता। अगर माँ दूध ना पिलाए तो यूं डाल दे, क्या ख्याल है बच्चे का होगा क्या? जो होगा आप समझते हैं। तो माँ इसकी मदद करती है, दूध पिलाती है, फिर थोड़ा संभलता है, बाप मदद करता है, उंगली पकड़ के चला कर ले जाता है, इसकी तरबियत, तालीम, गिज़ा, ये वो सारी मदद मदद मदद, यहाँ तक कि जब बच्चा बड़ा होकर फौत होता है खुद ही कब्र में गड़ नहीं जाता, कंधों में सवार होकर तदफीन के मराहिल से गुजरता है। चारों तरफ इमदाद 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 का निजाम मौजूद है, और ये सब अल्लाह पाक की अता से और उसके मर्जी से ज़ाहिर के निजाम। तो आपने वीडियो देखी मौलाना इलियास कादरी साहब की, जिस वीडियो के अंदर वो ये दलाइल दे रहे हैं कि देखिए हम पुलिस से भी मदद मांगते हैं, तो इस तरह हम गैरुल्लाह से भी मदद मांग सकते हैं, यानी और या अल्लाह जो है उनसे भी मदद हम मांग सकते हैं। ऐसे इंजीनियर मोहम्मद रियाज साहब ने मौलाना इलियास कादरी साहब की जो एतराज़ात थे और जो लोग ये कहते हैं कि गैरुल्लाह से मदद मांगना जायज़ है, उनको अच्छे तरीके से जवाब दिया इंजीनियर साहब। तो ये हैरानगी की रीजन मैं आपको बताऊं क्या है, ये ऐसा क्यों करता है? इनको ये बाबा जानी और इनके बुजुर्गों ने ये पढ़ा दिया है कि जी हम अम्मी से रोटी नहीं मांगते, तो अगर हम बाबे से मांग लेंगे तो इसमें कौन सा शिरक है? ये बाबा जानी की एक वीडियो में कह रहे थे कि अगर एक डिस्प्रिन की गोली जो है वो मुश्किल कुशा हो सकती है तो बाबा क्यों नहीं हो सकता? तो बाबा जानी फिर बाबे के पास ही जाना था ना, जब पेशाब बंद हुआ था तो आगा खान से क्यों जाके ऑपरेशन करवाया था? जाते किसी मजार के ऊपर, खतरा भी किसी बुजुर्ग से जाके करवाते निगाह मार के। केड़ा बाबा रेकटो जो निगाह मार के ऑपरेशन करता है? हम एक नौ मौलूद बच्चा ले जाएंगे, उसके सामने वो निगाह मार कर उसके खतरे करे बगैर ब्लेड मारे, और अगर खतरा ना हुआ। ये कम से कम सजा होनी चाहिए जिन लोगों ने इतना शिर्क फैलाया हुआ है। तो माशा लगाया हुआ इन लोगों ने, तो कहते हैं अम्मी से रोटी ना मांगे हम, और भाई मरी हुई अम्मी से तो कोई नहीं मांगता। जो सामने अम्मी मौजूद है, मरी का जिंदा भी हो सामने ना हो, उससे तो नहीं कोई रोटी मांगता। नहीं जी, शहीद जिंदा है। सरकार शहीद जिंदा है तो उसकी बेवा उसकी शहादत के बाद अगली शादी क्यों कर लेती है? क्या वो बदकार औरत होती है? नहीं नहीं, वो जिंदा और है, ये जिंदा और है। हाँ आया ना दार थले, हाँ वो पता लगा दार थले आना क्यों होता है? ये किन चीजों को किन के साथ जोड़ते हैं? अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डर जाओ, ये धोखे देने बंद करो। ये सारे धोखे मुझे इसलिए पता है कि हम खुद देते रहे, जब समझ आई तो पता चला कि यार कहां इन्होंने दो नंबर की है। और भाई अम्मी से रोटी मांगना कोई शिर्क नहीं, कुरान में हुक्म है वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान, नेकी और परहेजगारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो और बुराई में अलग रहो। ये हमें कुरान ने हुक्म दिया कि हमने ज़ाहिरी असबाब में एक दूसरे की मदद करनी है। ये दुआ नहीं है, ये ज़ाहिरी असबाब है। आप मेरे सामने है, मैं आपको कहता हूं मुझे पानी पिला दो, बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन आप यहां पे मौजूद नहीं, बगदाद में है और वहां भी कब्र के अंदर दफन है।
اور میں آپ سے کہتا ہوں کہ مجھے پانی پلا دیں یا غوث پاک 2 بوتلیں نیسلے کی بھجوا دو ذرا، تو غوث پاک نہیں بھیج سکتے 2 بوتلیں نیسلے کی. ہاں ان کے مزار پہ کھڑا ہوا کوئی شخص وہ اپنے کسی دوست کو فون کرے پاکستان میں اور وہ 2 نیسلے کی بوتلیں آپ کے لیے بھجوا دے، وہ ایک الگ بات ہے. خود نہیں کچھ کر سکتے. یہ ان چیزوں کو پکڑ کے تو بابوں کو پکارنا شروع کر دیتے ہیں پوری ڈھٹائی کے ساتھ، بے شرمی کے ساتھ. ظاہری اسباب کا کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ آپ غائب میں کسی کو مدد کے لیے پکاریں اس طریقے سے. پھر بھی سمجھنا ہے تو ہم اس سے آسان مثال پیش کرتے ہیں. مجھے بتائیں بارش کون برساتا ہے؟ اللہ. ڈیوٹی کس کی ہے؟ فرشتوں کی. اگر ہم بارش فرشتوں سے مانگیں گے تو مشرک ہو جائیں گے. بخاری مسلم اٹھا کے دیکھیں، بارش نہیں ہوتی تھی، صحابہ کرام نبی علیہ السلام سے آ کے دعا کرواتے تھے، یا نبی علیہ السلام صلاۃ الاستسقاء پڑھا کرتے تھے. نماز پڑھی جاتی ہے اس کے بعد دعا، اسے بارش کی نماز کہا جاتا ہے. اللہ سے مانگا کرتے تھے. نبی علیہ السلام نے تو اپنی امت کو کہیں نہیں کہا کہ جی حضرت میکائیل علیہ السلام کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے لہذا بزرگوں کی ڈیوٹیاں لگی ہوتی ہیں تو آپ حضرت میکائیل سے ڈائریکٹ بارش مانگ لیا کرو. نبی علیہ السلام کی تو زیادہ فرینکنس تھی نا، آپ کہہ سکتے تھے میکائیل بارش برسا دو کہ گرمی کا موسم قریب آ رہا ہے، یہ نہیں کہہ سکتے. اور نہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ فرشتوں یہ پیغام دے دو کہ خادم تمہارا سعید آ رہا ہے. نہیں، فرشتوں کو ہم کچھ نہیں کہیں گے، ہم نے اللہ سے کہنا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہ نے ہمارا درود السلام نبی علیہ السلام تک پہنچانا ہے. تو کہیں یہ عقیدہ موجود نہیں ہے جی بزرگ سن سکتے ہیں دور سے، یہ تو جگہ ہی نہیں ہے. سن بھی سکتے ہوں، زندہ بھی ہوں، تب بھی آپ مدد کے لیے پکار نہیں سکتے، شرک ہو جائے گا. اسباب والا معاملہ ایک الگ سے. نہیں جی ہم توسل اور وسیلہ کرتے ہیں، اللہ سے ڈر جاؤ، ہمیں توسل اور وسیلے کا نہیں پتا. توسل اور وسیلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ڈائریکٹ بابے کو کہتے ہیں یا شیخ عبد القادر جیلانی المدد. وسیلہ اور توسل تو یہ ہوگا اے اللہ تجھے تیرے نبی کا واسطہ میرا یہ کام کر دے. لیکن آپ تو ڈائریکٹ فرشتوں کو، بزرگوں کو، انبیاء کو پکارتے ہو، وہ تو استعانت ہے، وہ وائلیشن ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین کی. نہیں جی اللہ کی اطاعت سے پکار سکتے ہیں، بھی کہاں لکھا ہوا ہے؟ جو کر سکتے ہیں ان کو نہیں آپ پکار سکتے. اگر آپ نے ظاہری اسباب کو پکارنا ہے تو بھائی اس پلانٹ ارتھ پہ سب سے بڑا اگر کوئی سبب ہے تو وہ سورج ہے. سورج سے بڑا اللہ کی مخلوقات میں کوئی مشکل کشا نہیں ہے اس پلانٹ ارتھ کے لوگوں کے لیے. آپ کے بزرگ بابے تو 2-4 بندوں کا خیال رکھ سکتے ہیں نا، سورج تو 8 ارب انسانوں اور کھرب مخلوقات کی زندگی کا سبب ہے اس پلانٹ ارتھ پہ. سورج کی وجہ سے موسم تبدیل ہوتے ہیں، سورج کی وجہ سے ہوائیں چلتی ہیں، سورج کی وجہ سے بارش ہوتی ہے، سورج کی وجہ سے کھیتیاں، درخت، پودے اپنی خوراک تیار کرتے ہیں. ان خوراکوں کو جانور کھاتے ہیں، پھر بڑے جانور ان جانوروں کو کھاتے ہیں. ہم انسان بھی ان کھیتیوں سے اور جانوروں کو کھا کے اپنی خوراک حاصل کرتے ہیں. اگر سورج ختم ہو جائے پلانٹ ارتھ پہ کوئی بھی مخلوق زندہ نہیں رہے گی. تو مجھے بتائیں سورج سے بڑا مشکل کشا کون ہے؟ پھر کیا کبھی ہمیں وہم بھی آیا کہ ہم نے سورج کو پکارنا ہے؟ ہمیں پتہ ہے کہ اللہ کی مخلوق ہے، اللہ نے ڈیوٹی بھی لگائی ہوئی ہے، پھر بھی پکارنا کسے ہے؟ اللہ کو. اگر اللہ کے سوا کسی ہستی کو دعا میں پکاریں گے تو مشرک ہو جائیں گے. پہلے آپ نے ویڈیو دیکھی جس ویڈیو کے اندر انجینئر محمد مرزا صاحب نے مولانا الیاس قادری صاحب المعروف جو وفات جانی ہے ان کو بڑے اچھی طریقے سے جواب دیا ہے. یعنی وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ غیر اللہ سے مدد مانگ سکتے ہیں، تو اس حوالے سے انجینئر صاحب نے یہ کلیئر کیا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسری کسی بھی اولیاء اللہ سے یا اس کے علاوہ غیر اللہ سے آپ مدد بالکل نہیں مانگ سکتے. جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ السنت کلوان والے جو بریلوی حضرات ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ غیر اللہ سے مدد مانگ سکتے ہیں. یعنی مولانا الیاس قادری صاحب کے علاوہ اور بھی ایسے علماء ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ آپ غیر اللہ سے مدد مانگ سکتے ہیں. جبکہ بھائی لوگ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ فرمایا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین. بھائی لوگ آپ کو پتا ہوگا کہ سورۃ فاتحہ کے اندر مومنین جو ہیں ان کی صفات بیان کی گئی ہیں کہ جو مومن لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. تو یہ فرقہ پرست علماء ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ غیر اللہ سے مدد مانگنا جائز ہے، تو اس آیت کا جواب وہ دیں کہ کیا واقعی ہی ہم غیر اللہ سے مدد مانگ سکتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں یہ فرما رہا ہے کہ مومن جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے ہی مدد مانگتے ہیں. تو یہ لوگ جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر دوسرے اپنے جو بزرگ اور بابے ہوتے ہیں یعنی اپنے جو پیر ہوتے ہیں ان سے یہ اندھی کی طرف رکھتے ہیں. بھائی لوگ اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ جو ایمان والے لوگ ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ سے شدید ترین محبت کرتے ہیں. انہوں نے اللہ تعالیٰ کو چھوڑ کر اپنے بزرگوں اور بابوں سے شدید محبت کی ہوتی ہے. یعنی جو پرائرٹی ان کو اللہ تعالیٰ کو دینی چاہیے، جو پرائرٹی ان کو اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دینی چاہیے، وہ پرائرٹی یہ اپنے بزرگوں اور بابوں کو دیتے ہیں. اور یہ کہتے ہیں کہ جو ہم کام کر رہے ہیں ہمارے مسلک کے اندر جو لوگ رہ کر جو بات کرتے ہیں وہی ٹھیک کرتے ہیں. جو بھی بندہ حق کی آواز کو بلند کرنا شروع کر دیتا ہے، جو بھی اپنے مسئلے کے اندر جو خرابیاں ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنا شروع کر دیتا ہے، تو جو فرقہ پرست علماء ان کے خلاف ہو جاتے ہیں کہ اس بندے نے ایسا کام کیوں کیا، چاہے وہ جتنا بھی بڑا سے بڑا مفتی ہی کیوں نہ ہو. مفتی اعظم پاکستان کے اوپر بھی فتوے لگنے شروع ہو گئے ہیں بریلوی حضرات کی طرف سے. انہوں نے صرف اور صرف دیوبندیوں کے پیچھے نماز پڑھی تو فرقہ پرست علماء جو ہیں ان کے پیچھے ہو گئے. بھائی لوگ یہ ان فرقہ پرست علماء کا حال ہے کہ امت مسلمہ کو صرف اور صرف ایک دوسرے سے الگ کرتے ہیں. ان کا صرف یہی مقصد ہوتا ہے کہ ہمارے مسلک کے جو لوگ ہیں، جو علماء ہیں، وہ ہمیں ہی سنتے رہیں، اس کے علاوہ دوسرے مسئلے کے جو علماء ہیں ان کے پیچھے نہ تو نماز پڑھیں اور نہ ہی ان لوگ کو سنیں. اور یہ کہتے ہیں کہ دوسرے مسئلے کے جو لوگ ہیں وہ تو ہیں ہی گمراہ. انجینئر صاحب کے تو خلاف بہت سے علماء ہیں
جو یہ کہتے ہیں کہ انجینئر جو ہے وہ ہے ہی گمراہ، اس کے عقائد ہی ٹھیک نہیں ہے۔ اللہ سے دعا اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو نبی کی سنت میں چل کر زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ اللہ یہ توفیق دے کہ ہم اللہ تعالیٰ ہی سے مدد مانگے، نہ کہ ہم غیر اللہ کے پیچھے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جزاکم اللہ۔